अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक ग्रहण तालिब इल्म पदी वीडियो की बमंगा दख्यान और कुड बारा के जकड़ा को दिद वड़ता मॉडल या मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब वेले कीगी पदी वीडियो की बमंगा ददी पिंजो यानी कि फायो यूजेस बारा की खबर को फर्स्ट ददे यूज चे दे आगा दे एबिलिटी यानी कि दा एबिलिटी शो करो द पारा यूज कीगी दा तशेवी दी बारा की बमंगा डिटेल के खबर को सेकेंड चिकन दे यूज दे आगा दे परमिशन यानी कि इजाजत और चिकम थर्ड दे यूज दे आगा दे एज ए रिक्वेस्ट यानी कि मुंग चाला रिक्वेस्ट को नो कैन और कुड मुंगा यूज कबीशु दिन अलावा चिकम फोर्थ दे यूज दे आगा दे पॉसिबिलिटी यानी दे यो कार के दो सुमरा चांसेस दी तो मुंग वही पॉसिबिलिटी नो दे पर हम कैन और कुड यूज कबीशु और फिफ्थ चिकम यूज दे चिदागे बारा के बमंगा पदी वीडियो के दकड़ा को आगा दे टू मेक एन ऑफर नो पहले बमंगा ददे एबिलिटी बारा के खबराओ को नो एबिलिटी के ददे फर्स्ट चिकम सेंटेंस ते आगा दे आई कैन प्ले क्रिकेट नो दे की दा कैन चे दे दा जमा एबिलिटी शो कवी यानी कि दा सलाहियत या दा काबिलियत मा किस्ता चिदा क्रिकेट गेम कवेशमा तो ददे काबिलियमा चिदा क्रिकेट कवेशमा दलता कैन जमा एबिलिटी शो कवी दिन अलावा चिकम सेकंड सेंटेंस से आगा दे आई कैन स्विम अक्रॉस द रिवर यानी कि दसिन आगाड़ा स्विमिंग यानी कि लंबो वखलशमा थर्ड जमंगा सेंटेंस से दिस जग कैन कंटेन अप टू 6 लीटर्स ऑफ मिल्क यानी पदी जग की दुमरा गुंजाइश था चिपदी की स्पक लीटरा पे पके रात लेशी दलता दा एबिलिटी नशो कवी बल्कि दे जग कैपेसिटी शो कवी नो दा कैपेसिटी शो कवरो दा पारा हम यूज कीगी दिन अलावा मुंगा कुड हम एबिलिटी शो कवरो दा पारा यूज कवी शो हो द पास्ट यानी कि द तिरशी वक्त मुंगा कमा एबिलिटी वा आगे द पारा मुंगा कुड यूज कवी शो फॉर एग्जांपल कजवेमा आई कुड प्ले क्रिकेट व्हेन आई वाज यंग यानी चिकला द नौजवान उमा चिकला द यंग उमा नो अग वक्त के मा क्रिकेट कवेशो यानी कि उस क्रिकेट नशमा कवे खुचिकला द यंग उमा अल्तमा कवेशो गलत चिकम कुड दे दादमा पास्ट यानी कि द तिरशिबी वक्त एबिलिटी में शो कवी सेकंड चिकम सेंटेंस दे आगा दे आई कुड स्विम अक्रॉस द रिवर व्हेन आई वाज अ स्टूडेंट चिकला द यो स्टूडेंट उमा आगा वक्त के मा सिन के लंबो वखल शुए नदलता हम खुद जमा द तिरशिबी वक्त एबिलिटी शो कवी और चिकम थर्ड सेंटेंस दे आगा दे दिस जग could contain up to 6 liters of milk 5 years ago यानी कि पिंजका लमख के पदी जग के स्पग लिटरा पे पके रात लेशवे नो दा द जग पास्ट चिकम कैपेसिटी दा आगा शो कवी नो कुड द पास्ट यानी कि द तिरशिबी वक्त एबिलिटी और कैपेसिटी शो कवी दिन अलावा द कैन और द कुड चिकम सेकंड यूज दे आगा दे एज ए परमिशन यानी चिमुंका चाला परमिशन अखलू यानी कि परमिशन वही इजाजत था नदी पर मुंगा कैन और कुड यूज कवीशु चिकला मुंगा द चाना इजाजत वाड़ू आगे दपारा मुंगा कैन और कुड द्वारा यूज कवीशु हो चिकला मुंगा चाला इजाजत वर्कऊ आगे दपारा ब्यामुंगा कुड नुश यूज कवे आगे द प्यार ब्यामुंगा सिर्फ और सिर्फ कैन यूज कवीशु देखी चिकमा दमुंगा पहला सेंटेंस से आगा दे कैन आई आस्क यू अ क्वेश्चन यानी कि ताना यो सवाल तपूस कवेशमा नो दा ज चाना परमिशन वार्डमा यानी कि इजाजत ते वार्डमा दा सेंटेंस ज दसे हम वेलेशमा कुड आई आस्क यू अ क्वेश्चन नो कुड चेकर ता तो परमिशन द पार यूज के नो दा मतलब दादी चिदा परमिशन द अदब सरा शवे दे द इज्जत सरा या द एहतराम सरा शवे दे नो चेकर ता तो अदब एहतराम यानी कि पोलाइट तरीके सरा परमिशन यानी कि इजाजत चाना वाड़े आगे द पारा तासु बिया कैन मा यूज कवे आगे द पारा तासु कुड यूज कवे बस हमदक का फर्क पके नोर पके दे के सफर का निश्ता सेकंड सेंटेंस से कैन आई स्लीप हियर हमदक का इजाजत या परमिशन के तासु लक अदब और एहतराम सरा यानी कि पोलाइट तरीके सरा वाड़े तासु वो सरा कुड यूज कवे यानी तासु विले से कुड आई स्लीप हियर दा कुड मतलब दा न दे चिदा द पास्ट खबर कीगी यानी कि द तिरशिबी वक्त खबर कीगी ना दा हमदा का द प्रेजेंट खबर कीगी इजाजत द पारा खुदी मतलब दा दे चिदा पोलाइट तरीके सरा परमिशन होख्तना कीगी थर्ड चिकम सेंटेंस दे आगा दे कैन आई टेक योर कार
او کدا زه زیاده پولایټ طریقې سره وایم نو زه به ورته وایم could I take your car please. دا could دا پولایټ طریقې سره پرمیشن غوښتنه کیږي نو تاسو ورسره پلیز هم یوز کوئ شئ. که تاسو چاله اجازت ورکوئ یعنی کې پرمیشن ورکوئ نو تاسو به داسې ورته وایئ yes you can. تاسو کله هم داسې نشئ ویلی yes you could. دا به غلط وي دا به رونګ وي. او که تاسو ولا پرمیشن نه ورکول غواړئ نو تاسو به داسې وایئ no you can't. داسې نشو ویلی no you could not. دا به رونګ وي دا به غلط وي. پرمیشن نه پس مونږ ګورو چې ریکویسټ دپاره مونږ کین او کوډ څنګه یوز کوي شو. ریکویسټ مطلب دا چې مونږ کله چانه څه غوښتنه کوو. ریکویسټ او پرمیشن کې ډېر فرق نشته. ریکویسټ کې مونږ صرف او صرف غوښتنه کوو یعنی کې چانه یو څیز غواړو. پرمیشن کې مونږ غوښتنه هم کوو او د هغې څیز چې کوم دی هغې پرمیشن هم ورکوو یعنی کې اجازت هم ورکوو. پرمیشن چې کله مونږ غواړو نو مونږ انګلیش کې وایو کین آی یعنی کې کین آی آسک یو سمثینګ. خو چې کله مونږ ریکویسټ کوو نو هلته مونږ کین آی نه یوز کوو بلکې هلته مونږ یوز کوو کین یو یعنی کې کین یو ګیو می سمثینګ. نو دې کې چې کوم د مونږ فرست سینټنس دی هغه دی کین یو ګیو می یور پین یعنی کې ته ماله خپل پین راکوی شي. او همدغه ریکویسټ یعنی کې همدغه غوښتنه که زه لږ ادب او احترام سره کوم یعنی کې پولایټ طریقې سره کوم نو بیا به زه کین نه بلکې کوډ به یوز کوم یعنی کې کوډ یو ګیو می یور پین. زمونږ چې کوم سیکنډ سینټنس دی هغه دی کین یو هیلپ می. او چې کوم پولایټ طریقې سره کوم بیا به ورته وایم کوډ یو هیلپ می. تھرڈ زمونږ سینټنس دی هغه دی کین یو لینډ می سم منی یعنی کې ماله څه پیسې قرض باندې راکوی شي. او که چېرته پولایټ طریقې سره ورته وایم نو بیا به ورته وایم کوډ یو لینډ می سم منی. ریکویسټ نه پس مونږ ګورو چې دا دواړه یعنی کې کین او کوډ د پوسیبلیټي شو کولو دپاره څنګه یوز کیږي. پوسیبلیټي دې ته وایي چې د یو کار د کېدو څومره امکان دی. یاد ساتئ پوسیبلیټي دوه ټایپس وي. یو وي جنرل پوسیبلیټي او یو وی سپیسیفک پوسیبلیټي. جنرل پوسیبلیټي هغه پوسیبلیټي ته وایي چې کله یو کار همیشه کیږي یعنی کې یو کار په یو روټین کې کیږي دا د یو حقیقت په شان کار کوي. او جنرل لیابیلیټي کې د یو کار د کېدو چانسز ډېر زیات وي. لکه فرست چې کومه زمونږ سینټنس دی هغه دی اټ کین ګیټ کولډ هیر ان ډسمبر یعنی کې په دسمبر په میاشت کې دلته یخني زیاتېدی شي. د دې امکان زیات دی ولې چې هره میاشت چې دسمبر راځي نو دا د یخنۍ میاشت ده. دې کې یخني خامخا راځي نو دا څه شو دې ته موږ وایو جنرل پوسیبلیټي چې دې امکان زیات دی. او دا هر یعنی کې چې کوم اوس دسمبر دی دې کې هم او چې کوم را روان دسمبر دی هغې کې هم هغې نه پس چې کوم دسمبر دی یعنی کې په هر دسمبر کې یخني زیاتېږي. دا یو جنرل پوسیبلیټي ده. سیکنډ سینټنس دی وی کین کیچ ا کولډ اف وی سټے آؤٹ ان د رین یعنی کې په دې یخنۍ موسم کې مونږ بهر باران کې ودرېږو یا باران کې ګرځېږو نو مونږه بیمارېدی شو مونږه زکام کېدی شي. نو د دې هم امکان ډېر زیات دی. دا هم یو جنرل پوسیبلیټي ده او دا چېرته یو کس دپاره نه دی یا دوه کسانو دپاره نه دی بلکې دا د هر یو کس خبره کېږي. هر یو کس چې بهر باران کې ګرځېږي نو هغه بیمارېدی شي. تھرډ چې کوم زمونږ سینټنس دی هغه دی اټ کین ګیټ ویری هاټ هیر ان جولای. جولای په میاشت کې دلته ډېره زیاته ګرمي راتلی شي. یاد ساتئ چې کله هم تاسو د جنرل پوسیبلیټي خبره کوئ نو هغه دپاره به تاسو کین یوز کوئ. دې نه علاوه چې کوم سپیسیفک پوسیبلیټي ده دا هغه پوسیبلیټي ته وایي چې کوم یو خاص وخت یا یو خاص سړي دپاره یو خاص کس دپاره یوز کیږي. فار ایگزامپل زمونږ فرست سینټنس دی اټ کوډ بی ویری هاټ ټمارو. نو دلته ما صرف او صرف د سبا خبره وکړله د یو سپیسیفک د یو خاص ورځې خبره مې وکړله. دا سپیسیفک پوسیبلیټي ده. ما چېرته جنرل پوسیبلیټي خبره ونه کړله لکه څنګه ما مخکې سینټنسز کې د دسمبر یا د جولای خبره وکړله. دا صرف سبا ورځې خبره ما وکړله چې د دې امکان شته چې ډېره زیاته ګرمه به وي. نو دا سپیسیفک پوسیبلیټي ده او تاسو چې کله سپیسیفک پوسیبلیټي خبره کوئ نو تاسو به هلته کین نه یوز کوئ تاسو به هلته کوډ یوز کوئ. دې نه علاوه چې کوم سیکنډ سینټنس دی هغه دی پاکستان کوډ وین د میچ آن سنډے. نو پاکستان په سنډے باندې یو میچ دی را روان دی لا شوی نه دی
नो पाकिस्तान दा मैच गटीशी नो दा हम द स्पेसिफिक मैच खबर कोमा द स्पेसिफिक और खबर कोमा नो दलता मुंगा कुड यूज को यानी कि दा स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी दा याद साथे कि दिन की कम कुड यूज शो पदी द्वारा सेंटेंसेस के द पास्ट खबर नहीं कीगी बल्कि द फ्यूचर खबर कीगी थर्ड चिकन सेंटेंस से आगा दे वी कुड मिस द ट्रेन इफ वी डोंट गो फास्ट कमुंग तेज लाड नुशु नुमुंग ना ट्रेन लेशी दा हम यो स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी दा ज सिर्फ द यो रदी खबर कोमा चिकतर त उस मुंग लाड नुशु दे ट्रेन निवलु द पारा दे मुंग ना लेशी दा स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी दा और दे द पारा हम मुंगा कुड यूज को नो पर जनरल और स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी के मुंग द फ्यूचर और द प्रेजेंट खबर उकड़ला हो कुड मुंग द पास्ट यानी कि द तिरशवी वक्त पॉसिबिलिटी द पारा हम यूज कवीशु फॉर एग्जांपल कमुंगा उआयो दे कुड हैव वन द मैच यानी कि अगवे चांसेस डिर ज्यादा द मैच गठेशो हो वे नगटलो नो देख के मुंगा कुड यूज कर लो आगे ना पास मो हैव यूज कर लो और हैव ना पास मो द वर्ब थर्ड फॉर्म यूज कर लो दे मुंगा पास्ट पार्टिसिपल वायु नो दा मुंगा द पास्ट पॉसिबिलिटी खबरा उकड़ला तासु चिकला द पास्ट पॉसिबिलिटी खबरा कवे नो तासु बक्यन ना पास हैव यूज कवे आगे ना पास पा द वर्ब थर्ड फॉर्म यूज कवे सेकंड सेंटेंस से शी कुड हैव पास्ड द टेस्ट यानी आगे टेस्ट पास कवेशो हो पासे नकड़लो चांस दे दिर जातो हो बस पासे नकड़लो गलत हम मुंगा फर्स्ट कुड यूज कर लो आगे ना पास हम हैव यूज कर लो और आगे ना पास द वर्ब थर्ड फॉर्म थर्ड चिकन द मुंगा सेंटेंस से आगे दे ही कुड हैव वन द प्राइज देखिए हम मुंगा पहला कुड यूज कर लो आगे ना पास हैव और आगे ना पास द वर्ब थर्ड फॉर्म नो चिकला तासो द पास्ट पॉसिबिलिटी शो कवल वाड़े नो तासो बा हम द कशान सेंटेंसेस जोड़ा हुए पॉसिबिलिटी न पास मुंगा द दे लास्ट यूज गुरु आगे दे टू ऑफर समथिंग ने कला तासो चाला जो सिस वर्कवलो पेशकश कवे चेर दा सिस तासो रज दर कवेशमा या तासो जो हेल्प उकमा या तासो द पारा दा कार दा स्पेसिफिक कार उकमा तित मंगो वे टू मेक एन ऑफर चाता सो पेशकश कवलो देखि जे कम दमंगा फर्स्ट सेंटेंस ते आगा दे कैन आई कैरी योर बैग्स फॉर यू यानी कि मुंग यो कस्त वायु जस्ता चिकम बैग्स दी दा जदर सरवडेशमा न दित मंगो वे टू मेक एन ऑफर और कदा तासो पोलाइट तरीके से रखवे यानी कि अदब और एहतराम से रखवे जब तासो द कैन पते बांधे कुड यूज करे यानी कि कुड आई कैरी योर बैग्स फॉर यू सेकंड सेंटेंस से कैन आई गिव यू अ लिफ्ट लिफ्ट वर्कवल बतातो पेजने यानी कि तातो जब तक गाड़ी के रवानी पलार बांधी यो कस तातो उवेने अगता वाई चराशा मात्र गाड़ी किना चेदे दे खपल दे पोरे वरसोमा दितो वाई लिफ्ट दलता मुंगा कैन यूज कर लो हो दा रिक्वेस्ट या दा ऑफर दा मुंगा पोलाइट तरीके से रखो नो मुंगा वर्ता वायु कुड आई गिव यू अ लिफ्ट थर्ड चेकम सेंटेंस से आगा दे कैन आई गेट यू अ कप ऑफ टी यानी कि ता पारा द चायो यो कप राउडेशमा और कदा लग मुंगा पोलाइट तरीके से रवायु नो मुंगा वायु कुड आई गेट यू अ कप ऑफ टी जी ग्रानो गतुन को दाउ द कैन और द कुड यूजेस जमा तातो ता एक्सप्लेन करलो दमा उम्मीद दे तासवा पदे बांधे पेश हुए कस्तातो से क्वेश्चन भी न तातो लांदे प कमेंट सेक्शन के कवेशे द वीडियो कस्तातो हशीवी न दा लाइक के और चैनलम को सपोरे सब्सक्राइब करे निवी न दा खामखा सब्सक्राइब के थैंक यू वेरी मच।